हमारे साथ फ्री एंड फेयर इलेक्शन नेटवर्क की चेयरपर्सन मोहतरमा मुसरत कदीम साहबा मौजूद हैं। उनसे भी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं क्विक कमेंट जरूर लूंगा जो है नकवी साहब का। नकवी साहब, ये बताइएगा कि अब जो सूरत हाल आपको नजर आ रही है, अगर आप कानूनी और आईनी मुशगाफियों के पीछे छुपेंगे तो वो तो आप कोई ना कोई हल वहां से निकल आएगा। जनाब आला, इन्होंने इलेक्शन इस तरह लड़ा, पार्टी के पास सीटें थी नहीं थी, आपको भी पता है, मुझे भी पता है और पूरे पाकिस्तान को पता है कि ये जो वोट पड़ा था आजाद लोगों को, वो अच्छा या बुरा जो भी नजरिया था तहरीक इंसाफ का था, उनका जो बानी पीटीआई है जो जेल में है उसका नजरिया है, तो क्या मुजायका है, उनको सीटें क्यों नहीं दे रहे? और ये हमारे जो जमहूरियत पसंद है बड़ी पॉलिटिकल पार्टी, खासतौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उनकी तरफ से भी ये कहना कि जनाब आला ये सीटें हमारी बनती हैं। आपकी क्या राय है इसके ऊपर? देखिए, मैं तो पहले दिन से कानून की तो बात करता नहीं हूं, मैं तो इखलाकियात की बात करता हूं। अभी भी इखलाकियात की बात करूंगा और इखलाकियात की बुनियाद पर ये सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आजाद अरकान को मिलना चाहिए और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इसमें बड़े दिल का मुजाहरा करना चाहिए कि वो ऐसे किसी भी मुतालबे से विड्रॉ हो। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब एक बहुत बड़े दिल के सियासतदान हैं। उन्होंने इलेक्शन से पहले जिस तरह की कैंपेन चलाई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों के लिए को जिस तरह उन्होंने दावत दी, मैं उनसे भी दरखास्त करूंगा और दीगर सियासी जमातों के रहनुमाओं से भी दरखास्त करूंगा, खुदा के लिए इखलाकियात की बुनियाद डालें, इखलाकियात की बुनियाद पर फैसले होने दें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आजाद मेंबरान हैं, उनको ये नशिस्तें मिलने दें। आप हुकूमत बना चुके हैं, आप 206 के नंबर पे पहुंच गए हैं, आपको तहरीक इंसाफ या ये आजाद अरकान या सुन्नी कौंसिल अब आपको बाईपास नहीं कर सकती। आप खुदा के लिए इखलाकियात की बुनियाद के ऊपर इस ऐवान को चलने दें, बनने दें। वैसे नकवी साहब, अल्लाह करे कि ऐसा हो, लेकिन पाकिस्तान के अंदर वो सियासत के अंदर इखलाकियात आपको पता है वो काफी ज्यादा उसका फुकदान है। देखिए, बुनियादी बात यह है कि सुन्नी इत्तेहाद जब बतौर जमात जब इलेक्शंस में गई तो उसको कितने फीसद वोट्स मिले, ये बाद में आके लोगों ने ज्वाइन किया। मुस्तफिक नवाज को भी बहुत से लोगों ने ज्वाइन कर ली है, तो वो उतने फीसद वोट तो उनके नहीं हो गए ना। वो तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने कितने फीसद वोट लिए हैं? मेरे ख्याल से उन्होंने 2% भी वोट नहीं लिए। जब 2% वोट भी नहीं लिए तो फिर वो जमात किस तरीके से क्लेम कर सकती है कि जी ये नशिस्तें हमें मिले, जबकि उसने पहले अपनी कोई फहरिस्त जमा नहीं कराई हुई। जब उसने को अपनी फहरिस्त भी पहले की जमा नहीं कराई हुई, अगर एक सीट भी इसके ऊपर वुमेन की, हाँ नहीं, इसके ऊपर आप जिसकी बात कर रहे हैं, बाप पार्टी की बात कर रहे हैं, फाटा के इंतजाम के बाद की, वो एक अलग सिचुएशन है कि वो एक जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के बाद एक सिचुएशन इमर्ज हुई थी जहां पर कोई आपकी नजर में नहीं मिलनी चाहिए। नहीं, अब इसमें बता देना कि सुन्नी इत्तेहाद ने जो 2024 के इंतखाबात हुए 8 फरवरी में, उसमें कितने फीसद वोट लिए? जो आईन और कानून है वो तो जाहिर है इलेक्शन में लिए, मैं आपकी राय नहीं लिए, तो वो मैं आपकी राय जानना चाहता हूं। आपकी राय में नहीं, मेरी राय के अंदर ये जितनी भी सीटें हैं, इससे मुतल्लिक जो फैसला आज होगा, ये नजीर बननी है आने वाले वक्त के लिए। आपकी राय मैं जानना चाह रहा हूं। मैं यही कह रहा हूं, मैं वो बात कर रहा हूं कि जब इन लेंथ दलाइल सामने आएंगे तो जिसके दलाइल ज्यादा अच्छे हों उसके ऊपर फैसला कर दे इलेक्शन कमीशन। योर असेसमेंट? मेरी असेसमेंट इनको नहीं मिलनी चाहिए, नहीं मिलेगी। मिलनी चाहिए, नहीं मिलनी चाहिए, अलग बहस है। सुन्नी इत्तेहाद को मिल जाएगी? नहीं मिलेगी, नहीं मिलेगी, मेरे ख्याल नहीं मिलेगी। मैं यही जानना चाह रहा था। मुसरत साहब, सॉरी, वो थोड़ा सी टेक्निकल प्रॉब्लम आ गई थी। आपने सारी बहस सुन ली। अब जो फोरम इज ओपन फॉर यू, फ्लोर इज फॉर यू नो, आप इस पे कमेंट कर दीजिएगा। इसका हल किस तरह निकलना चाहिए? देखिए, बड़ी अच्छी बात की है मेरे से पहले एक साहब ने, उन्होंने कहा कि नकवी साहब, मेरा ख्याल जी डेमोक्रेसी नाम ही है एकोमोडेशन का, कॉम्प्रोमाइज का, एक दूसरे को मतलब एक्सेप्ट करने का। तो जब वो उन्होंने कहा 206 सीटें ऑलरेडी उनके पास आ गई हैं, और यही वाली बात है कि अगर लीगल तरीका देखा जाए तो देखिए 2 पॉइंट्स हैं इसमें। एक ये लीगल तरीका यह है 2017 एक्ट के बाद कि जिसमें उन्होंने पहले से लिस्ट, प्रायोरिटी लिस्ट बनानी थी और उस सबमिट करनी थी इलेक्शन के से पहले। लेकिन चूंकि अब थोड़ा टेक्निकलिटी का अगर अब जाएं तो वो तो रिक्वायरमेंट थी कि प्रायोरिटी लिस्ट जो है वो कैंडिडेट्स की, रिजर्व की के लिए इलेक्शन से पहले उसको सबमिट करना चाहिए था। लेकिन मेरा ख्याल है अब जो एक नया सिनेरियो बना है, एक नई पार्लियामेंट्री पार्टी इमर्ज हुई है असेंबली में, जबकि उन्होंने जो सिख जिसे कहते हैं उनकी जो पार्टी बनी है सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के साथ, जब सारे पीडीआई के इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स मिल गए, तो दैट मीन्स के वो जो रेशो है, वो जो पार्लियामेंट्री पार्टी है, वो एक नई पार्टी इमर्ज हुई है पार्लियामेंट में। तो नेचुरली उनको सीट्स उनके प्रोपोर्शनेट मिलने चाहिए, जितने के नंबर ऑफ सीट्स हैं उसके मुताबिक उनको रिजर्व सीट्स मिलने चाहिए।
لیکن چونکہ اگر اس میں پہلی پیچھے جاتے ہیں، لیگل اس پہ جاتے ہیں، تو انہوں نے پرائیورٹی لسٹ نہیں جمع کرائی، تو انہوں نے یہ ایک سٹانس لیا ہوا ہے 2 پولیٹیکل پارٹیز نے کہ بھئی ان کو نہیں ملیں گی. وہی والی بات آ جاتی ہے کہ اگر موریلٹی ایتھکس پہ آتے ہیں، اخلاقیات پہ آتے ہیں. لیکن مسرت صاحبہ اس کے اوپر وہ آپ کو پتا ہے کہ وہ بات پارٹی کی ایک مثال موجود ہے. پچھلے دنوں قمر دلشاد صاحب سے بھی ہماری بات ہو رہی تھی، انہوں نے بھی وہ ایکسپلین کیا. جی لیکن اب جو ایک کامن سینس والا سوال یہ بنتا ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیں ووٹ ایک پولیٹیکل پارٹی کو پڑا ہے، ان کے حمایت یافتہ لوگوں کو پڑا ہے، ان کا جو ان کے لیے جو پروپورشنل ریپرزنٹیشن ہے وہ بنیادی طور پر بظاہر کامن سینس میں تو یہی بنتا ہے کہ حق انہی کا ہے. اگر ہم آئین کے اوپر جو قوانین ہیں، الیکشن ایکٹ خاص طور پر 2017 کے اوپر جائیں، ابھی تک آپ کو پتا ہے کہ اس کا جو الیکشن ایکٹ 92 کا جو سب کلاس 10 ہے، اس کے 94 کا جو فارم 45 ابھی تک اپلوڈ نہیں ہوئے، 14 دن کے اندر ہو جانے چاہیے تھے. تو یہ تو اٹ از ناٹ سم تھنگ کہ جی جو ایک کانسٹیٹیوشنل قدغن لگ گئی ہے کہ اس کا حل نہیں نکالا جا سکتا. جی نہیں جی، میں بھی یہی کہنے جا رہی ہوں کہ بہت سی چیزیں اس وقت قانون کے مطابق، کانسٹیٹیوشن کے مطابق، ایکٹ کے مطابق جو ہے نہیں ہو رہی. صرف اس ایک چیز میں ایکٹ کو لایا جا رہا ہے جو باپ پارٹی والی بات ہے. وہ تو دیکھیں کہ پارٹی بلوچستان میں تھی، ممبر پختونخوا میں بنے، تو یہ جو چیزیں ہیں. لیکن وہ ایکٹ چونکہ اس ایکٹ میں اب صاف کہہ دیا گیا ہے کہ پرائیورٹی لسٹ پہلے دی جائے گی. لیکن میں آپ سے کہا کہ اب تو سینیریو چینج ہو گیا نا. ایک نئی پارلیمنٹری پارٹی جو ہے وہ آپ کی ایمرج ہوئی ہے، اور اس کے بعد ان کا جو حق بنتا ہے اکارڈنگ ٹو دیئر ووٹس، مطلب جو ان کی پروپورشنیٹ ان کا سیٹس کے مطابق ان کو ریزرو سیٹس ملنی چاہیے. یہ ہم وہ بات کریں جو کہ ایکٹ اس کو تسلیم نہیں کرتا. لیکن آپ نے جیسے کہا کہ 14 دن کے اندر تو الیکشن کمیشن کو بھی اپنا وہ ریزلٹ دے دینے چاہیے تھے، وہ بھی تو وقت پہ نہیں ہوئے ہیں. وہ تو الیکشن ہو گئے، 14 دن سے زیادہ گزر گئے، ابھی تک جو ہے ای سی پی نے ایلوکیشن جو ہے جو ڈیڈ لائن ہوتی ہے اس کی، انہوں نے تو اس کو ابھی تک ایلوکیٹ نہیں کیا. بہت سی چیزیں ایسی ہوئی ہیں جس کے اوپر سوال اٹھتے ہیں اس الیکشن کے حوالے سے بھی، اور اس وقت جو پروسیس چل رہا ہے اس کے حوالے سے بھی. تو مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ اگر ایک بہت مشکل پڑ گئی تو پھر الٹیمیٹلی کورٹ میں جانا پڑے گا ان پارٹیز کو جس کو اس کے اوپر جو چاہتے ہیں کہ ان کو ریزرو سیٹس ملیں. تو ایک تو یہ طریقہ ہو سکتا ہے. مطلب اوور آل لگتا ہے ایسے ہی ہے کہ یہ معاملات جو ہیں یہ کورٹ میں امید ہے کہ ای سی پی حل کر لے گا. مسرت صاحب جاتے جاتے ایک لاسٹ سوال کا جواب دے دیجیے گا. یہ جو ظاہر ہے نیشنل اسمبلی کے سینٹ کو کال کرنے کے حوالے سے بھی ایک تنازع کھڑا ہو گیا ہے. اسپیکر کرے گا، جو صدر پاکستان کریں گے جو موجودہ ہیں، جو سیشن ہے اس کے اوپر بھی. تو فیفن کی کیا اس کے اوپر اسیسمنٹ ہے یا رائے ہے؟ دیکھیں جی، وہ تو پریزیڈنٹ تو ہے، ہی سپوز ٹو بی انوائٹنگ دا سیشن ان دا اسپیسیفائڈ 20 to 21 days after the elections are held. تو وہ پریزیڈنٹ صاحب نے اس کے اوپر وہ نہیں ہوا. لیکن نیچرلی اگر انہوں نے ایگری نہیں کیا، چاہیے تو تھا کہ وہ بلا لیتے، لیکن اگر نہیں کیا ہے تو پھر کانسٹیٹیوشن یہ کہتا ہے کہ ود ان 21 days جو ہے وہ اجلاس اسپیکر بلا سکتا ہے اور وہ اجلاس ہو جائے گا.